अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू टुडे विद हफीज़ खान। आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं। हाल ही में एक सीनियर सियासतदान हैं, उन्होंने कोरोना वैक्सीन के ख़िलाफ़ ये कहा है कि ये कुफार की साजिश है और इस वैक्सीन के इस्तेमाल करने से आप जो हैं वो दीन से बगश्ता हो जाएंगे, आपके अंदर ऐसे अवारज पैदा हो जाएंगे कि जिससे जो है वो नेगेटिव नताइज निकल सकते हैं। हम देखते हैं कि ऐसी आरा जो हैं वो दूसरी बीमारियों की वैक्सीन जो कि यूरोप में बनती है या पाकिस्तान के अलावा बाकी ममालिक में बनती है, उसके मुतल्लिक भी हमारे यहाँ पाई जाती हैं। तो आज हम इस पे बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि ये ऐसी आरा जिस पे लोग जो इल्म नहीं रखते वो उसको मानना शुरू हो जाते हैं। तो हम इस पर बात करते हैं। सर, पोलियो वैक्सीन जब आई थी उसके मुतल्लिक भी मुआशरे के कुछ बाअसर जो ग्रोह है उनके अफराद जो है वो लोगों को ये बताना शुरू हो गए कि ये यहूदी साजिश है, ये कुफार की साजिश है, ये आपकी आबादी कम करने के लिए ये बनाई गई है और कुफार नहीं चाहते कि मुसलमानों की आबादी बढ़े, चुनांचे आप वैक्सीन ना इस्तेमाल करें। इसी तरह अभी ये कोरोना की वैक्सीन है, बहुत सारी ड्रग्स और ऐसी हैं जो बाहर के ममालिक से आती हैं। तो ये कंपार्टमेंटलाइज जो सोच है ये कहाँ से ये पैदा होती है? चलिए, इस पर बात करने से पहले, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं व्यूअर्स से, नाज़रीन से गुजारिश कर लूँ कि आप हमारे चैनल को टुडे विद हफीज़ खान को सब्सक्राइब शुरू में कर दिया करें जब आप उसको सुन रहे होते हैं, ताकि बाद में जब ये बात ख़त्म होती है तो आप भूलें मत कि आपने इसे सब्सक्राइब किया है या नहीं किया। क्योंकि आपके व्यूज़ आएंगे, आपके कमेंट्स आएंगे तो हमारी ये गुफ्तगू इसी तरीके से चलती रहेगी। अब रियाज साहब की बात की तरफ मैं आता हूँ। रियाज साहब, ये मैं हैरान होता रहता हूँ कि ये जो साजिशें हैं, जो साजिशी थ्योरीज हैं, ये यहूद व हनूद की, ये सिर्फ हमारे यहाँ क्यों पुनपती हैं और क्यों बनती हैं? आपको याद होगा कि जब हमारे यहाँ एक बीमारी आई थी, ये आयोडीन से कमी की, गिलर की बीमारी आई थी और बड़ी शिद्दत से फैली थी, तो उस वक्त नमक में आयोडीन मिलाया गया था। तो उसके खिलाफ क्या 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 साजिशें नहीं की गई थी। और जो साजिशी थ्योरी में एक बात पे और हैरान होता हूँ, उसमें सबसे बड़ा एलिमेंट ये रखा जाता है खौफ का कि ये तो इम्पोर्टेंट करने जा रही है, ये नामर्दी पैदा कर रही है और इससे उनकी साजिश ये है यहूद व हनूद की कि हमारी आबादी रुक जाए। आप देखेंगे हमारे यहाँ आयोडीन का नमक इस्तेमाल करने से आबादी बढ़ी है, कई गुना कम नहीं हुई। इसी तरह जब ये पोलियो वैक्सीन का आपने जिक्र किया, ये पोलियो वैक्सीन आई तो शुरू में इसके खिलाफ कोई बात नहीं हुई थी। जैसे ही उसामा बिन लादेन वाला वाकया हुआ और उसके साथ ही वो एक डॉक्टर साहब थे जिन्होंने इसके ज़रिए जाकर उनकी निशानदही कराई थी और वो वैक्सीनेशन करने वाले बन के गए थे, प्रोग्राम किया था। तो उसके बाद से ये टारगेट हो गया। आपने देखा कि कैसे कैसे उन गरीब खवातीन को जो ये पोलियो ड्रॉप्स पिलाने जाती थी और कैसे कैसे मारा जाता था। और मेरे लिए ये इंतहाई शर्मिंदगी का बायस था वो तस्वीर देखना जो पूरी दुनिया में देखी जाती होगी कि एक बुरका वाली खातून है, वो कुंडी खटखटा रही है और साथ में उसके दो सिपाही भी खड़े हुए हैं गन उठाए, और वो लोगों को उनकी सेहत की दवाई पिलाने जा रहे हैं, या उनके पेरेंट्स को झगड़ा करते हुए कि हम नहीं पिलाते, और असिस्टेंट कमिश्नर को भागना पड़ रहा है, एसएचओ को भागना पड़ रहा है कि खुदा के वास्ते आप अपने बच्चों को पोलियो से बचाओ। ये तो इन लोगों की बात हुई जो इतनी आगाही नहीं रखते, इतना उनके पास जदीद इल्म शायद ना हो, या वो अपनी जो समाजी रवायात हैं वो इतनी कदीम हैं कि उनका इस बारे में फ़हम इतना अच्छा नहीं है। ये बताइए कि जो लोग जो हैं वो जिन्होंने गवर्नमेंट में सर्व किया होता है, जो पढ़े लिखे होते हैं, ये जिन्होंने बाकी दुनिया के ममालिक में सफ़र किया होता है, उनका एक्सपोजर होता है, वो आके जब लोगों को ये इस तरह की बात कहते हैं, मसलन ये जो पोलियो वैक्सीन के बारे में जो इस तरह की बात है, एक क्वालिफाइड डॉक्टर, एमबीबीएस डॉक्टर जो हैं उनकी ओपिनियन जो है वो शेयर की जा रही थी सोशल मीडिया पे कि देखें ये कहते हैं कि पोलियो वैक्सीन जो है वो इसमें सारे यही असरात पाए जाते हैं, और उनकी बात को कोट करते हुए फिर बाकी ऐसे तबके जो कि लोअर स्ट्राटा के अंदर इन्फ्लुएंस रखते हैं, जिनके ओपिनियन वो लोग मानते हैं, वो भी उसी को दोहराना शुरू हो जाते हैं। तो इसको काउंटर क्यों नहीं किया जाता? इतनी बदगुमानी इतनी ज़्यादा क्यों है? बात ये है कि
ہمارے ہاں پھر میں کروں گا کہ من حیث القوم ہمارے ہاں کچھ مسائل ایسے ہیں کہ جن سے نمٹنا بہت ضروری ہے. وہ کہیں ہماری نفسیات کے اندر بیٹھ گئے ہیں. ہم ہمیشہ نیگیٹو بات کو مانتے ہیں. اگر میں فرض کرے آپ سے کہوں گا نا یہ جو کوٹ ہے آپ نے کتنا اعلیٰ پہنا ہوا ہے, یہ جیکٹ کتنی اعلیٰ پہنی ہوئی ہے آپ نے, تو اس پر لوگ دھیان نہیں دیں گے. اگر میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے اس کوٹ کی جیب میں فلاں فلاں چیز بھی ہے, جیکٹ کی جیب میں فلاں فلاں چیز بھی رکھی ہوئی ہے, تو لوگ اس پہ یقین کریں گے. جہاں جہاں کوئی نیگیٹیوٹی پھیلنی ہونا اس کو سنسنی کے انداز میں پھیلایا جاتا ہے. اور ہمارے ہاں یہ جو سنسنی ہے نا, یہی تمام جو برائیوں کی جڑ ہے کہ ہم وہاں سنسنی پھیلانے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹ کو پھیلاتے ہیں, اور جھوٹ کو اس طرح پھیلا دیا جاتا ہے کہ وہ سچ بن کر, میں سمجھتا ہوں اس کے سامنے تو گوگل بھی شرما جائے کہ جو جس قسم کا جھوٹ بولا جاتا ہے ہمارے یہاں. اب یہ جو بات ہے کرونا ویکسین کی, دیکھیں ابھی کرونا ویکسین مارکیٹ میں ابھی آئی بھی نہیں ہے ہمارے یہاں. اور بات کرنے والے کون ہیں؟ سینیٹر رہے ہوئے ہیں فیصل رضا عابدی صاحب. انہوں نے ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے بات کی ہے, اور اس پہ کچھ یوٹیوب سے پروگرام بھی ہوئے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو کرونا کی ویکسین ہے, اور وہ بیٹ لگا کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ دو کام کرے گی. پہلے تو یہ امپوٹنٹ کر دے گی, نامردی پھیلائے گی, تاکہ پھر وہی کہ مسلمان جو ہیں اپنی تعداد میں کم رہ جائیں. سیکنڈلی یہ کہا جاتا ہے کہ جناب یہ ماں بہن میں تمیز بھی ختم کر دے گی کسی مرد کے لیے, کہ اسے اپنی ماں بہن اور عام عورت میں تمیز بھی ختم ہو جائے گی, اور وہ ان سے اسی طریقے سے پیش آئے گا, زیادتی کرے گا جیسے کوئی وحشی یا کوئی درندہ ہوتا ہے. بھائی یہ جو آپ کی تھیوری ہے سازشی, یہ بائی اٹ سیلف کانٹراڈکٹری ہے, اس میں تضاد ہے. ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ یہ امپوٹنسی پیدا کرے گی, نامردی پیدا کرے گی, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب آپ وحشی بن جائیں گے اور آپ کو ماں بہن کی تمیز ختم ہو جائے گی. ہاؤ اٹس پاسبل؟ جب کالونیلزم آیا تھا ریسٹ آف دا ورلڈ میں, اس وقت جو مفتوحہ اقوام تھیں وہ ایسی باتوں کو ڈیفینس آرگیومنٹ کے طور پہ پیش کرتی تھیں. جب کمیونزم پھیل رہا تھا تو اس میں بھی جو مفتوحہ اقوام تھیں یا متاثرہ اقوام تھیں وہ اس کو ڈیفینس میکنزم کے طور پہ استعمال کرتی تھیں. اسلام کے بارے میں ویسٹ میں جو تصور پھیلایا جا رہا ہے, ہمیں اس پہ دکھ ہوتا ہے, جو ہمارے شاعر کی تصدیق کی جاتی ہے دکھ ہوتا ہے, لیکن وہاں پہ جو پاپولسٹ رہنما ہیں وہ اس کو ایک ڈیفینس میکنزم کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس طرح کی بات چیت کریں گے تو کوئی دوسرا بھی اٹھ کے کر سکتا ہے آپ کے خلاف. تو یہ تو ایک جو ہے کنفرنٹیشن یا ایک خلیج کو بڑھانے والی بات ہے. اگر آپ کسی کی ماں کو گالی دیں گے تو وہ آپ کی ماں کو گالی دے گا, یہ بنی ہوئی بات ہے. اگر آپ کسی کا گریبان پکڑیں گے تو وہ آپ کا جواباً گریبان پکڑے گا. لیکن یہ پھر میں اسی بات پر آتا ہوں کہ یہ جو سازشیں, اب دیکھیں کرونا ویکسین کیوں منگوائی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ جو عام لوگ مر رہے ہیں کرونا سے, کرونا تو کسی نے تخصیص نہیں کر رہا, نہ امیر میں نہ غریب میں. وہ جو ویکسینیشن ہوگی تو اسے بچاؤ ہوگا. آپ دیکھیے کہ جب یہ ملیریا کی ویکسین آئی تھی, ملیریا کی دوائی آئی تھی, کونین آئی تھی, اور اس سے پہلے ہیضے کی ویکسین آئی تھی. ہیضے سے کتنے لوگ مر جایا کرتے تھے, تعاون کتنے لوگ مر جایا کرتے تھے, ملیریا سے مر جاتے تھے, ایون ملیریا سے مر جایا کرتے تھے. اور ملیریا تو بے پناہ ایک خوفناک حد تک اس کے جو کیسز رپورٹ ہوتے ہیں کہ کیسے کیسے لوگ اس سے مرے. تو اگر ان کی دوائیاں آئیں تو اس بیماری کا روک تھام ہوا. اگر یہ ویکسین آ رہی ہے, ویکسین ابھی استعمال عام لوگوں تک اس کا استعمال نہیں پہنچا, تو اس طریقے سے کنڈم کرنا اور اس کے ذریعے ایسے آپ بتائیے کہ کوئی ایسی دوائی بھی بنی ہے جو انسان کے جینیٹیکلی اس کو تبدیل کر دے, اس کے جینز بدل دے, اور اس کو یہ جو ماں بہن, میں سچی بات ہے میں تو سمجھ نہیں پایا, مجھے کہتے ہوئے عجیب سا لگتا ہے کہ ماں بہن کی تمیز کیسے ختم ہو جاتی ہے. کبھی یہ شراب کے بارے میں کہا جاتا ہے, چلیں وہ تو ایک ڈرنکنڈنس کی کیفیت ہے نا, کہ ڈرنکنڈنس کی کیفیت ہے. یہ کون سی کیفیت ہے کہ آپ جسٹ ویکسینیشن کروائیں گے اس لیے کہ نزلہ پھیر غریبوں پر, کہ غریب جو لوگ ہیں جو ان کے پراپاگنڈا سے متاثر ہوتے ہیں وہ نہ جائیں. اور میں حیران ہوا کہ جب یہ پروگرام کیا ہمارے ایک یوٹیوبر دوست نے اسی پہ, تو اس پہ کوئی 800 سے زیادہ کمنٹس پہلے دن ہی آئے ہوئے تھے, اور اس میں جو موسٹلی کمنٹس تھے انہوں نے عابدی صاحب کی رائے کو وہ قرار دیا ہوا تھا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں.
पाकिस्तान बनाने वाले जो ज़ोमात थे वो जिन वो जो सियासी तफहीम अपनी तहरीक की करते थे और मजहबी तफहीम भी जो करते थे, उनका आर्ग्यूमेंट ये था कि अगर कोई तहजीब आपसे गालिब है तो जहाँ उसमें कुछ बुराइयां हैं वहाँ कुछ अच्छाइयाँ भी होगी, हमें उन अच्छाइयों को पकड़ना चाहिए। सही बात तो हम ये अपने आप को महसूर क्यों कर रहे हैं किले के अंदर कि जो गालिब अक़वाम इस वक्त हैं उनसे हम अच्छी बातें क्यों नहीं ले सकते? है। ये सोच शुरू से चली आ रही है। आप देखें, यूरोप तारीकी में था, डार्क पीरियड जिसको कहा जाता है, यूरोप जहालत में था। उन्होंने हमारे जोमा की किताबें जो मेडिकल की फील्ड से थी, फिजिक्स की फील्ड से थी, एस्ट्रोनॉमी की थी, कीमिया के सिलसिले में थी, हमारी किताबों का तर्जुमा करके उन्होंने अपने आप को आगे बढ़ाया और नाम पैदा किया। और हमने अपने उन साइंसदानों के साथ क्या सलूक किया? कोई एक मुझे आप बता दीजिए जिसके साथ हमने बुरा सलूक करके उसको नाम मारा हो। इसी तरह जब अंग्रेज इधर आया तो सर सैयद अहमद खान थे पहले पहले ये कहने वाले कि अगर आपने अंग्रेज का मुकाबला करना है तो आपको अंग्रेज की तालीम सीखनी होगी। जब तक आप किसी की जुबान नहीं सीखेंगे, किसी का इल्म नहीं सीखेंगे, तो फिर आप उससे फाइट कैसे कर सकते हैं? और हमने उस वक्त भी सर सैयद अहमद खान की मुखालफत की, हमने अंग्रेजी की मुखालफत की, हमने मैथ की मुखालफत की पढ़ने की, कि हमने कहा कि दोनों ये शैतानी इल्म है। तो आप देखिए कि पूरी दुनिया की जो साइंस है, जो डेवलपमेंट है, ये जो जितनी हैं अपना इजादात हैं, फिजिक्स पे खड़ी हुई है, केमिस्ट्री पे खड़ी है, और दोनों में क्या इन्वॉल्व है? मैथ इन्वॉल्व है। और हमने मैथ को बुरा कहा और हम मैथ में बहुत पीछे रह गए। 12वीं या 13वीं सदी का मुस्लिम स्पेन के अंदर जी एक ईसाई पादरी अपनी याददाश्तों में लिखता है कि हमारे ईसाई नौजवानों को क्या हो गया है, ये मुसलमानों की तरह कपड़े पहनते हैं, सर पे इमामे बांधते हैं, अरबी सीखने में फ़ख्र महसूस करते हैं, उनकी किताबें पढ़ते हैं, तो ये हमें इसके खिलाफ दिफा इख्तियार करना चाहिए और हमें इसको कंडेम करना चाहिए और अपने नौजवानों को राय रास्त पे लाना चाहिए। ये तो वही जहनीत है जो वो उससे यहाँ निकल पे आए, है। यूरोप वाले से निकल आए और निकल आए। और मैं समझता हूं कि ये साजिश हो सकती है कि उन्होंने हमारे अंदर कोई ऐसे लोग घुसाकर और हमें एक कलह में महसूल होने पे मजबूर कर दी। ये तो बात मानी जा सकती है, लेकिन ये बात कहना कि अगर आप पोलियो की वैक्सीनेशन करवाएंगे, आप मलेरिया की दवाई खाएंगे, आप ये दवाई लेंगे इसकी कोरोना की, सिर्फ इसलिए कि ये जो कोरोना की वैक्सीन है ये भी उसने बनाई है, फाइजर कंपनी ने बनाई है, जिसने जिसने व्याग्रा बनाई थी। भाई व्याग्रा का क्या इस्तेमाल और इसका क्या इस्तेमाल, और ये नहीं देखा जाता कि इसमें जो असल कंपनी है जिसने फाइजर के साथ कोलैबोरेशन किया है, उसके जो मालिक हैं वो मियाँ बीवी दोनों तुर्क मुसलमान हैं, और वो उनकी कंपनी है जिन्होंने ये कोरोना की वैक्सीन तैयार करवाई है। और हमारे यहाँ आप उस वैक्सीन का क्या करेंगे जो हमारे यहाँ चाइना से आ रही है? रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है ऐसे प्रोपेगेंडा को काउंटर करना, स्क्रीन पे आके या आवाम के साथ इंटरेक्शन करते हुए उनको ये यकीन दिलाना, इत्मीनान दिलाना, इस ट्रस्ट में लेके आना कि ये जो है वो रियाज साहब, मुझे फिर याद आता है मुनीर न्याजी साहब का कि हमेशा देर कर देता हूँ कि उन्होंने ये कहा था ये हमारी हुकूमत की जिम्मेदारी है या पढ़े लिखे लोगों की जिम्मेदारी है कि वो जिस सर्कल में भी बैठे ये बात करें। हुकूमत हमेशा देर कर देती है जब बातें बहुत नेगेटिव फैलना शुरू हो जाती हैं और लोग उसको अपने ईमान का जुज बना लेते हैं कि हाँ ये वाकई ऐसा होगा। तो आपने देखा होगा कि उस पर जब हमारे उलमा के बयान आने शुरू हुए कि ये जो आप उसकी है वैक्सीन पोलियो की, उस पर कोई ऐसी बात नहीं है, तो ये बहुत देर हो चुकी थी। इसी तरह कोरोना पर ये इनको शुरू में करना चाहिए कि ये जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं ये पैमरा कहाँ है? ये बाकी ये जो गलत प्रोपेगेंडा किया जाता है, जो हमारे वो इदारे जो इसकी रोकथाम के लिए बैठे हुए हैं वो क्या कर रहे हैं? ये बताइए, मैं फिर दोबारा उसी तरफ आऊँगा कि जो हमारे तहरीक पाकिस्तान के जो अकाबरीन थे उनकी सोच तो बिल्कुल ऐसी नहीं थी, और जब पाकिस्तान बना है तो हमने उस सोच को आगे बढ़ाने के लिए सरकारी सतह पे इदारे बनाए हैं, कायदे आज़म, अल्लामा इकबाल और बाकी जो माँ के बारे में हर शहर में चले जाएं आपको फाइलों में एक ना एक इदारा मिल जाएगा और उस पर काम भी हो रहा होगा, कोई ग्रांट भी जारी होगी। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो प्रोग्रेसिव सोच जो है पाकिस्तान की सोच थी,
یہ ریٹریٹ کرتی چلی جا رہی ہے، اور ایک ٹرائبل جو سوچ ہے وہ ایک مذہبی کارڈ میں یا ایک اور جو ہے لبادے میں وہ اپنے آپ کو غالب کرتی چلی جا رہی ہے. تو یہ کیسے میری ہوگا؟ بات سے کچھ ہمارے دوست ہیں یا وہ ناراض نہ ہوں تو میں یہ بات کرتا ہوں، کیونکہ ہم نے ادارہ سازی کے لیے نا، یا انسٹیٹیوشنز بنانے کے لیے، تو ہم نے وہ کر لیا کہ شاید یہ وہ جو اقبال نے کہا تھا نا کہ سنگ و خشت سے ہوتے نہیں جہاں پیدا. ہم پہلے ایوان بناتے ہیں، یہ ایوان اقبال ہے، یہ ایوان سر سید ہے، یہ ایوان فلاں ہے، یہ ایوان فلاں ہے. ہم نے سنگ و خشت سے ادارے بلڈنگ تعمیر کر کے ہم نے سمجھ لیا کہ ہم نے ایوان بنا لی ہے، اب آگے کام ختم ہے. آپ دیکھیے کہ وہاں ریسرچ کہاں ہوتی ہے، کس چیز کی ریسرچ ہو رہی ہے، اور ریسرچ کا ہمارے یہاں معیار کیا رہا ہے کہ کٹ پیسٹ کا نام ریسرچ ہے. آپ دیکھیے کہ جو یونیورسٹیز میں کیا ہو رہا ہے، ایچ ای سی اس کو کس طرح کنٹرول کرنا چاہیے تھا وہ کیسے کنٹرول کر رہی ہے، اور کس کس لحاظ سے یہ جو پیپر سبمٹ کی جاتے ہیں، تھیسس سبمٹ کی جاتے ہیں، کہاں کہاں ہراسمنٹ ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں کہ کیا اگر جب تک آپ سنگ و خشت کو چھوڑ کے آپ لوگوں سے، ذہنوں سے جو اذہان ہیں ان سے جہاں نہیں بنائیں گے، فکر سے جہاں نہیں بنائیں گے، تو سنگ و خشت سے جہاں نہیں بننے والے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں بلڈنگز بڑی بڑی ہیں لیکن ان میں لوگ بہت چھوٹے چھوٹے بیٹھے ہوئے ہیں. ناظرین کہتے ہیں کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، لیکن تاریخ انہی کے لیے اپنے آپ کو دہراتی ہے جو تاریخ سے کچھ نہیں سیکھتے. ہمیں یہ جو مسائل ہمارے اندر موجود ہیں ہمیں ان کی جڑ تک پہنچ کے ان کو سمجھنا ہوگا، اور اس کے مطابق اپنی نوجوان نسل جو ہے وہ ان کو آگاہ کرنا ہوگا تاکہ وہ یہ غلطیاں نہ کریں اور یہ ہم دائروں کے سفر کے اندر اپنی زندگیاں رائگاں نہ کر دیں. میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا، اس میں یہ ہے کہ جب تک ہم غیر روایتی طریقے نہیں اپناتے، گفتگو کے بھی، کام کرنے کے بھی. اب یہ جو ہم اس سے پہلے ایک بوڑھوں والے پروگرام کی بات کر رہے تھے، بوڑھوں کی باتوں سے نوجوان نسل کیوں چڑھتی ہے، وہ کھولتے ہوئے بوڑھوں کی بات کی تھی، وہ نرم بوڑھوں کی بات بھی ہم نے کی تھی. تو بات یہ ہے کہ ہم جب یہ روایتی باتیں کرتے ہیں نا تدبر اور تفکر کی، تو اس سے نوجوان نسل آگے بھاگتی ہے. تو جس زبان میں نوجوان نسل سننا چاہتی ہے، جس طریقے سے وہ ان چیزوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو یہ بتایا جانا ضروری ہے ان کی زبان میں کہ یہ سازشیں ہمارے خلاف ہی کیوں ہوتی ہیں، اور ہم نے اذہان بنانے ہیں یا ہم نے بلڈنگز بنانی ہے. اس بارے میں آپ بتائیے کہ ہمارے ہاں کوئی امکان ہے یا نہیں ہے. پاکستان کا ایک بڑا ادارہ اس کے جب نئے سربراہ آئے تو انہوں نے کہا کہ ایک سروے کیا جائے کہ ہم نے پچھلے 20 سال میں کتنی ترقی کی. آپ پاکستان ریلوے سمجھ لیں، بابڈا سمجھ لیں، کچھ سمجھ لیں. جو ان کے پی ایچ ڈی لوگ تھے، جو سوشل سائنسز کے ماہرین تھے، وہ گئے، انہوں نے سرویز کنڈکٹ کیے جو ان کا علم ان کو جیسا ان کو سکھایا ہوا ہے. تو وہ مہینے 2 مہینے بعد اپنی رپورٹ انہوں نے سبمٹ کی جو کہ بڑی یقین تھی. وہ سربراہ کی ٹیبل پہ رکھی تو انہوں نے کہا کہ سر یہ رپورٹ ہے. تو انہوں نے کہا اس میں کیا، اس نے کہا ذرا پڑھ لیجیے گا. اس نے کہا نہیں مجھے بتاؤ، جسٹ بتائیں کہ ہم نے کوئی ترقی کی ہے. کہتا ہے اکوپمنٹ وغیرہ کا مجھے پتا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تو وہ ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کہ سر ہم نے کوئی ترقی نہیں کی، ہم پیچھے گئے. اس نے کہا وجوہات، اس نے گنوائی وجوہات کہ ہمارے منافقانہ رویہ ہے، ہم ذاتی مفاد کو ترجیح دیتے ہیں. تو اس نے کہا علاج کیا ہے. اس نے کہا بوڑھے لوگ جو ہیں وہ تو نہیں سمجھتے، وہ اپنے خیالات عقائد میں بڑے پختہ ہو چکے ہیں تو ان کو ہم سکھا نہیں سکتے، سمجھا نہیں سکتے. تو اس نے کہا پھر کیا کیا جائے. اس نے کہا صرف نوجوان جو ہیں جن کی عمریں 20 سے 25 26 سال ہیں ان کو ہم صرف ریکویسٹ کر سکتے ہیں، ان کو صرف کہہ سکتے ہیں کہ تمہارا مفاد پیچھے ہے، اسٹیٹ کا مفاد آگے ہے. یہ کرو گے تو ملک ترقی کرے گا، تم ترقی کرو گے، تمہاری آنے والی نسلیں ترقی کریں گی. ہو سکتا ہے تمہارے اپنا مفاد جو ہے اس کو سخت نقصان پہنچے گی اگر تم بات کرو گے تو، لیکن کم از کم تمہاری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ تمہیں دعائیں دیں گی. تو ناظرین فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم
हमने क्या करना है? अपना मफाद हम हासिल करना चाहते हैं या आने वाली नस्लों का मफाद हासिल करना चाहते हैं। इसके साथ ही बहुत शुक्रिया, हम हाजिर होंगे जल्द ही एक नई एपिसोड के साथ। और खुदा हाफिज करने से पहले आपसे फिर वही गुजारिश कि चैनल टुडे विद हफीज़ खान को जाते जाते ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।